अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हो कश्मीर क्राउन। आपके साथ मैं हूं इरफान मलिक एक स्पेशल रिपोर्ट लेकर। नाजरीन, अगर आपको ज़मीन के विवाद में अगर आपके बेटे को इनकम सर्टिफिकेट या बाकी सर्टिफिकेट्स नहीं दी जाती हैं तो आपको कैसा लगेगा। अगर आपको अपनी ही ज़मीन को बचाने के लिए कोर्ट से स्टे ऑर्डर लेना पड़े तो आपको कैसा लगेगा। ऐसा ही वाक़या मरहमा कुपवाड़ा की एक फैमिली के साथ हुआ, जहां पर जो नायब तहसीलदार कंसर्न नायब तहसीलदार है, वहां पर नायब तहसीलदार लदरवन, उन्होंने वहां पर उनके साथ, जैसा फैमिली का कहना है, उनके साथ ज़्यादती की है। बाद में उन्होंने कोर्ट ऑर्डर्स को, अपनी ही ज़मीन को स्टे ऑर्डर्स निकाले और अपनी ज़मीन को बंद कर दिया। ज़मीन बंद करने के बावजूद जो कंसर्न नायब तहसीलदार है वो वहाँ पर आते हैं और वहाँ पर उनकी ज़मीन को लेने की कोशिश करते हैं। हम फैमिली की बात करें तो उनका कहना था कि जितने भी उनके सर्टिफिकेट्स हैं, उनके बच्चों की सर्टिफिकेट, चाहे वो इनकम हो, जितने भी रेवेन्यू डिपार्टमेंट से सर्टिफिकेट्स ली जाती है वो उनको उस ज़मीन के बिना पर नहीं दी जाती है। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, जो गवर्नमेंट से सैलरी ले रहा है, तो वो इन्हीं चीज़ों के लिए ले रहा है कि ताकि लोगों को फ़ायदा पहुँचे, लोग जो है उनसे राहत लें। इस सिलसिले में देखिए इस रिपोर्ट में किस तरीके से फैमिली का कहना है और साथ साथ में जो तहसीलदार तरेगा में उनका क्या कहना है। कोर्ट में मैं जवाब दूंगा। जाओ, मैं जाऊंगा कोर्ट में। आप जाओ कोर्ट में। मुझे पता क्या है ये। अच्छा, मैं जाऊंगा। आगे देखने में पागस चलो मेरे पास ऐसा बात करो। अब चला बाबा। ये कहानी मरहमा कुपवाड़ा के इन कुंबों की है जिनको नायब तहसीलदार के डर की वजह से अपनी पुश्तनी ज़मीनों को कोर्ट का स्टे ऑर्डर लेना पड़ा। इन लोगों के मुताबिक नायब तहसीलदार लदरमन ने उनके घर में आकर कोर्ट ऑर्डर को ताक पर रखकर मनमानी की, जबकि इनके ज़मीन के सारे कागजात इनके पास मौजूद हैं। उन्होंने मज़ीद बताया कि अगर कानूनी तौर पर इनकी ज़मीन सरकार को ज़रूरत पड़ती भी है तो ये कानूनी तौर पर छोड़ने के लिए तैयार है। मगर राज यहाँ किसका चलता है? जोर उसी का चलता है जिसके पास पावर और पैसा होता है। सरकार से मोटी तनख्वाहें लेकर अगर लोगों के सहूलियात में रखे अफसरान और मुलाजिम ऐसा करते हैं तो फिर कौन किसको पूछेगा और जवाबदेही किसकी होगी। अगर एक मुलाजिम ज़मीन के पंगे को बीच में लाकर गरीब और बेरोज़गार लोगों को ये कहकर टाल देता है कि अपने ज़मीन का मसला हल करो, बाद में सर्टिफिकेट पर दस्तखत करता हूँ, तो ये लोग और गरीब लोग कहाँ जाएंगे। मेरा नाम बशीर अहमद है। हम 4 भाई है। तो नायब तहसीलदार यहाँ पे आया, हमने 4 भाइयों को FIR दिया और मेरे फादर साहब को भी FIR में लगाया। बशीर अहमद लोन और उसका बेटा वो भी ग्रेजुएट है, नसीर अहमद लोन, उसको भी FIR लगाया। हमने जो ये हमारा ज़मीन है, हमने इसको सिटी ऑर्डर निकाला था। सिटी ऑर्डर निकालने के बावजूद नायब तहसीलदार यहाँ पे आता है, गुंडागर्जी करता है और उसको जो हमारी फेंसिंग थी, तार वगैरह थी, उसको तोड़ देता है, उखाड़ देता है। हमने नायब तहसीलदार से उस वक्त ये कहा कि इस ज़मीन को सिटी ऑर्डर है, अगर सिटी ऑर्डर है ये कोर्ट फैसला करेगा, अगर कोर्ट फैसला करेगा हमारी ज़मीन में से निकलता है तो अगर हमें मकान भी उठाना पड़ेगा तो हम उठाएंगे, पहले डिमार्केशन करो। लेकिन उसने डिमार्केशन नहीं करा, इसने अंधा कानूनी गुंडा राज किया है। यहाँ पे हमारे ज़मीन उखाड़ दी, फेंसिंग उठा दी और हमें 4-5 आदमी को FIR कमिश्नर कुपवाड़ा से, डिविजनल कमिश्नर कुपवाड़ा से हैं, तहसीलदार कुपवाड़ा से हैं। प्लीज़ इस मामले की तह तक जाइए और हमें इंसाफ चाहिए। हम इंसाफ इस वक्त में, हमें 4-7 बंदों का FIR दिया। किस वजह पे FIR दिया? नायब तहसीलदार कह रहा है कि मेरे ऊपर हमला हुआ है, हमारे पास 50 आदमी हम गवाह देंगे। हमने कुछ नहीं कहा है, उसकी वीडियो पूरी भी बनी है। तो नाजरीन, मशगत करो सो पढ़नो नोच में दिवान तमिस बैकवर्ड सर्टिफिकेट दस्तखत कर, नोच दिवान में से इनकम सर्टिफिकेट तथ दिवान दस्तखत कर। मे जपट वक्त त्रोमुत यह आ मे यौ वो नमज ये लूट ुन मे नस वत सन ये कड़ दान तुतनम मे सतन जाति अमिस प्रसन वोल क्या ईद अन लूटि तेल मारन गरीबस कर तेल खश तेल कर वातना गरीबस हर कुछ साइड खश कर कपर तस रॉड नुन सीधे वन मगर बचन सान क्या वातना हर साइड जुलम आज वो मे नीचस बरी बैकवर्ड सर्टिफिकेट कड़ान जाय बंद कर कुछ जाय दस्तखत दिवान कर सारे सर्टिफिकेट बंद कर ये दस्तखत दिवान कर युत ब्रो गा ये हेवान वत हुंद ये दिवान वत पे त्रा 2 फुट वत त्रो यह आ मचोनम लूट सह कुछ फान कोर्मुत दानस
کس لوٹ مے تو مچومت یہ دیوار دم سوری دڑت پتھر کیا عید انی لوٹ تیل مارن غریبس خاطر انصاف کہین عید انی لوٹ یہ رشوت کھان تاکسٹ تروہس گر نت تتی پہ آ غریبس لوگ خش کرنے. فادر کا نام عبدالغنی نجار. ہم مرحمہ سے بلانگ کر رہے ہیں. پچھلے 8 سال سے ہماری اس روڈ کا مسئلہ چل رہا تھا, لیکن پچھلے جو تحصیلدار صاحب تھے انہوں نے ڈیمارکیشن کی تھی ایک بار 2 بار ڈیمارکیشن کی تھی, اور ڈیمارکیشن کے باوجود یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکا, اور آج 3-4 سال بعد پھر یہ مسئلہ اٹھا. تو حال ہی میں چند دن پہلے یہاں پہ نائب تحصیلدار لدرون جی تو میرے والد صاحب کو وہاں بلایا, اور وہاں بہت زیادہ ہراسمنٹ اس کو کیا ہے. اس کو بولا کہ اگر آپ زمین نہیں چھوڑتے آپ کے بچوں کو FIR ہم دیتے ہیں, لیکن FIR کے باوجود ہم نے اپنی زمین کو کورٹ سٹے نکالا, اور کورٹ سٹے کے باوجود آج 2 دن پہلے نائب تحصیلدار لدرون ہمارے مڑامہ میں آتے ہیں, اور وداؤٹ ڈیمارکیشن کے باوجود ہماری زمین کو, وہ ہماری جو فینسنگ تھی اس کو ہٹایا. JCB ساتھ تھی, پولیس بھی ساتھ تھا, لیکن پولیس کا کوئی بھی ہاتھ نہیں ہے. نائب تحصیلدار اس میں تحصیلدار کا کوئی بھی ہاتھ نہیں ہے. جب ہم تحصیلدار کے بعد یہ اپلیکیشن لے کے گئے تو تحصیلدار نے کہا کہ میں نے آرڈر نکالا ہے ڈیمارکیشن کے لیے. تو نائب تحصیلدار لدرون نے کوئی بھی ڈیمارکیشن کرنے کے بجائے سیدھا ہی گنڈا گرزی سے توڑ پھوڑ نکالی, اور ہماری جو فینسنگ ہوئی تھی اس کو پورا ہٹایا JCB کے ساتھ. 7 لوگوں کے اوپر FIR ہے. اس میں ہم 4 بھائی ہیں, ایک میرا فادر ہے, اور 2 اور بندے ہیں جو سب بھی پڑھے لکھے بندے ہیں. کسی نے MA کیا ہے, کسی نے MSc کی ہے, کسی نے گریجویشن کی ہے, کوئی انجینئرنگ ہے اس میں. تو نائب تحصیلدار نے FIR لانچ کیا ہمارے خلاف. جب اس نے کورٹ سٹے نکالنے کے باوجود ہم نے جب اپنی زمین کو دوبارہ بند کر دیا, میں نے کہا کہ ہمارے پاس کورٹ سٹے ہے. کہا کہ آپ کی کورٹ سٹے نہیں چلتی ہے. آرٹیکل 370 کو جب توڑا گیا تو کسی نے نہیں پوچھا. اتنے لوگوں کو مارا گیا, کسی نے نہیں پوچھا. اتنے پولیٹیکل لیڈروں کو اندر کیا گیا, کسی نے نہیں پوچھا. تو آپ کی یہ کورٹ سٹے کہاں تک چلے گی؟ آپ کو جہاں تک جانا ہے آپ ڈویژنل کمشنر کے پاس جانا ہے, آپ کو ہائی کورٹ جانا ہے. نہ میرا ہائی کورٹ کچھ بگاڑ سکتا ہے, نہ ڈویژنل کمشنر کچھ بگاڑ سکتا ہے, نہ DC کپواڑہ. جب ہم DC کپواڑہ کے پاس اپلیکیشن لے کے گئے تو اس نے تحصیلدار ترہگام کے اوپر مارے کر دی. جب ہم تحصیلدار آفس گئے تو اس نے کہا کہ میں نے لینڈ ڈیمارکیشن کے لیے آرڈر اس کو نکالا ہے. جب کل یہی ڈیمانڈ ہے, میں ڈویژنل کمشنر کشمیر, میں ڈپٹی کمشنر کپواڑہ, میں تحصیلدار ترہگام سے یہی ریکویسٹ کرتا ہوں, آپ اس معاملے کی اچھی طرح انویسٹیگیشن کیجیے, اور جو بھی قصوروار ہے جہاں بھی آپ کو لینڈ, پہلے آپ ڈیمارکیشن کیجیے. ڈیمارکیشن کے بجائے جہاں سے بھی آپ کا روڈ نکلتا ہے, اگر ہمارا مکان بھی اٹھتا ہے ہم اپنا مکان اٹھانے کے لیے تیار ہے, لیکن قانون کے حساب سے چلیے. آپ لینڈ ڈیمارکیشن کریے پہلے جہاں سے آپ کا روڈ نکلتا ہے. اگر ہمارا مکان اٹھتا ہے وہاں سے ہم اپنے مکان کو اٹھانے کے لیے بھی تیار ہیں. سوری گان تانگ ہر سات ہر سات حملہ بچی کر گنڈا گردی کر مین 4 بجے دن پرچہ اوتر تھون میون خاندار صبح 9 بجے پہ بند ام تھو 2 بجن تک بند. گئی جنگل گارنے اس دس ما مور کنس پتہ ترو 2 بجے یل موبائل شوبائل ات امس منگان 20,000 روپیہ. امس نس لاک ڈاؤنس میں 20,000 پانس کن گھر عیالس یہ کتس دس 20,000 روپیہ. پتہ وونس تک کلر رکھن دن یہ ترون یل یہ ہارٹ پیشنٹ یہ ترون یل پتہ 2 بجے سو یل 2 بجے گھر.